वोट आप मुझे देना चाहते हैं वो सराखों पर, लेकिन मुझे वो नहीं चाहिए। मुझे क्या चाहिए? दुल्लुनी अला सूक, मुझे सूक का, मार्केट का दरवाज़ा दिखा दीजिए ताकि मैं अपनी तरक्की के लिए रास्ते वहाँ से हमवार करूँ। दोस्तों, हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर वीडियोज़ आपकी खिदमत में पेश करते हैं जो आपको बताती हैं कि इल्म कैसे हासिल करें, बेहतर इंसान कैसे बने, तरक्की की राह पर कैसे गामजन रहें और तरक्की कैसे कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी में वो मुकाम कैसे हासिल कर सकते हैं जो बज़ाहिर तो नामुमकिन लगता है। आज की वीडियो भी दरअसल उसी सिलसिले की एक कड़ी है। तारीख़ में कई ऐसी शख्सियात मिल जाएंगी जिन्होंने ज़ीरो से सफ़र का आगाज़ किया और वो हीरो बन गए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं उस खातून की जो ये मार्केट है मदीना मुनव्वरा में, फजर की नमाज के बाद लग चुकी है। सुभान अल्लाह। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं उस खातून की जो बिल्कुल ऐसी थी कि उसके पास अपने बच्चे को खिलाने पिलाने के लिए भी कुछ नहीं था। इस कहानी को दरअसल सुनने से पहले मैं आपको, हमारे यहाँ असलाफ में बहुत सारे ऐसे किस्से मौजूद हैं और ऐसे जुमले मौजूद हैं जो आपको हिम्मत और ताकत दे सकते हैं। उनमें से एक जुमला, और एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहाबा मक्का मुकर्रमा से मदीना तशरीफ़ ले गए तो तारीख़ में ऐसी बड़ी मिसालें मौजूद हैं। उनमें से एक मिसाल ये है कि जब वो मदीना मुनव्वरा हिजरत करके आए, अब्दुर्रहमान इब्न औफ का क़िस्सा, तो उनके पास न माल था न दौलत थी, सब कुछ तो वो मक्का में छोड़कर चले गए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी मुलाकात साद इब्न रबी से करवाई। साद, अब्दुर्रहमान इब्न औफ को साद इब्न रबी से करवाई। तो साद ने कहा कि मेरे भाई, मेरे पास माल भी है, बीवियां भी हैं और घर और दौलत भी है, जो चाहे आधा ले लो। बीवी अगर पसंद हो तो उसको बता दो, मैं तलाक दे दूंगा, इद्दत गुजर जाएगी तो उससे निकाह कर लेना। लेकिन अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने यह सब लेने से इनकार कर दिया और उनकी पेशरफ्त जो उन्होंने की थी उसे कदर की निगाह से देखा। और वहाँ एक जुमला उन्होंने कहा, तारीख़ में वो जुमला कभी भी फरामोश नहीं किया गया। अलबत्ता जिस शख्स ने उस जुमले पर अमल किया वो कामयाब हो गया, और जिस शख्स ने इसे इग्नोर किया दरअसल वो पस्त होता चला गया। अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने क्या फरमाया था? अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने कहा, दुल्लुनी अला सूक, मुझे बाजार का रास्ता दिखा दो। मेरे अजीज, मेरे दोस्त, आपकी पेशरफ्त, आपने जो मुझसे कहा कि दौलत में से आधी दौलत ले लो, घर आधा ले लो, बीवियां भी आपको देने के लिए तैयार हों, तो मुझे इन सब की ज़रूरत नहीं है। दुल्लुनी अला सूक, तो मुझे आप उस रास्ता वो दिखा दीजिए जहां मैं तिजारत के दरवाजे से अपनी मंजिल हासिल कर सकूं। और नतीजे में यही हुआ कि तारीख़ गवाह है अब्दुर्रहमान इब्न औफ का उस दौर के अमीर तरीन शख्सियात में नाम शुमार होता है। ऐसी ही एक सच्ची कहानी जो कि एक औरत की कहानी है जो अकेली थी मगर कमज़ोर नहीं थी। लंदन की गलियों में एक बच्चा गोद में लिए काम ढूंढ रही थी, दर बदर की ठोकरें खा रही थी, खाली जेब, तन्हे तन्हा, दिल अकेला, मायूस और बेसहारा औरत। लेकिन उसके पास उसका सहारा कलम था, उसका सहारा हिम्मत थी। उसने एक किताब लिखी, हैरी पॉटर लिखा, तो ये महज एक नावल न था बल्कि एक ख्वाब था। जादूगरी, दोस्ती, कुर्बानी और बहादुरी से भरपूर एक ख्याली दुनिया पर मबनी नावल था। लेकिन इस ख्वाब को बार बार रद्द कर दिया गया। जिस किसी पब्लिशर के पास वो लेकर पहुंचती तो उसे ये कहकर रद्द कर दिया जाता कि ये तो ख्याली दुनिया है, ये तो एक ऐसी दुनिया है जिसकी कोई कीमत नहीं है, उससे ये नहीं चलेगा, ये नहीं बिकेगा, ये कहकर उसे लौटा दिया जाता था। लेकिन वो शख्स, वो औरत, उसने हिम्मत नहीं हारी। एक दिन वो लड़की दरअसल एक बच्ची थी, 8 साल की बच्ची, किसी पब्लिशर की बेटी थी। उसे
اس ہیری پوٹر کا مسودہ یا ڈرافٹ اس کے پاس پہنچا، اس نے ایک صفحہ پڑھا، اس نے اس کی کہانی کو دیکھا اور وہ پھر چھوڑ نہ سکی۔ بس وہ لمحہ تھا، تاریخ کا دھارا بدل گیا۔ یہ عورت جس کو آپ جے کے رولنگ کے نام سے جانتے ہیں، جس کی محنت، یقین اور مسلسل کوشش نے اسے دنیا کی امیر ترین، کامیاب ترین خواتین میں لا کھڑا کیا۔ 2021 کے سنڈے ٹائمز رچ لسٹ کے مطابق ان کا اثاثہ آپ کو معلوم ہے کتنا تھا؟ اس عورت کا جو کہ لندن کی گلیوں میں اپنی بچی کو دودھ پلانے کے لیے در بدر کی ٹھوکے کھا رہی تھی، اس کا اثاثہ 820 ملین سے زائد ہے، اور وہ برطانیہ کی 196 امیر ترین شخصیت بن چکی ہے۔ لیکن اصل دولت صرف پیسہ نہیں ہوتا، اصل دولت ہے حوصلہ، استقامت، ہمت اور یقین، جو ان کے پاس پہلے دن سے تھی۔ یہ سب کچھ ممکن ہوا کیونکہ اس نے ہار ماننے سے انکار کر دیا، اس نے بھیک نہیں مانگی، اس نے ہمت نہیں پست کی، بلکہ عبد الرحمن بن عوف نے جس طریقے سے کہا تھا نا کہ ہمیں دلونی علی السوق، تو اس نے بھی اس جملے کی لاج رکھتے ہوئے ایسا عجیب و غریب کارنامہ انجام دیا کہ شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات، اغیار بھی جو غیر مسلم ہیں وہ بھی ترقی کرتے ہیں، ہمت سے کام لیتے ہیں۔ ہمارے یہاں آپ کو آپ کی غربت اگر ہرا رہی ہو، آپ کی ہمت اگر پست ہو رہی ہو، تو اس طرح کی قصے اور کہانیاں جو سچی کہانیاں ہیں انہیں ضرور ہمارے چینل پر دیکھیں، سنیں، شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی وجہ سے کسی کی غربت دور ہو جائے۔ اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میرے عزیز، میرے دوست، آپ کو کس چیز نے روکا ہے؟ کیا غربت، تنقید، وقت کی کمی، یا وہ خوف جو کہتا ہے تم ایسا کر نہیں پاؤ گے، ایسا کر نہیں سکتے؟ یاد رکھیں یہ جو جملہ ہے نا یہ بڑا زہریلا ہے، آپ کے حوصلے کو پست کر دے گا، اور اگر ٹوٹے حوصلے تو یہ بات یاد رکھنا، بنا محنت کے تخت و تاج نہیں ہوتے۔ جس طریقے سے اس خاتون نے پوری امپائر یا پوری سلطنت بنا لی، اسی طریقے سے اگر ٹوٹے حوصلے تو یہ بات یاد رکھنا، بنا محنت کے تخت و تاج نہیں ہوتے۔ ڈھونڈ لیتے ہیں جگنو اندھیرے میں بھی منزل، کیونکہ وہ کسی روشنی کے محتاج نہیں ہوتے۔ یاد رکھیں دنیا ہمیشہ پہلے انکار، پھر وہ آپ کو خوف دلاتی ہے، آپ کو روکنے کی کوشش کرتی ہے، آپ کو پہلے تو انکار کرتی ہے، پھر مانتی ہے، اور آخرکار آپ کو سلام کرنے پر مجبور ہو جاتی ہے۔ لیکن یہ ساری چیزیں اس وقت ہوتی ہیں جب، جیسے کہ علامہ اقبال نے کہا ہے نا کہ یقین محکم عمل پہ ہم، محبت فاتح عالم۔ تو یقین محکم ہو، کامیابی کا یقین ہو، اور عمل پہ ہم، پے در پہ جد و جہد کرنا، یہ دراصل جو پانی رک گیا اس کے اندر بدبو اور سڑان پیدا ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ چلتے رہتے ہیں اور حرکت کرتے رہتے ہیں تو یقین جانیے ترقیاں انشاءاللہ تعالی آپ کے قدم چومیں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اس ویڈیو کو اگر آپ یہ سمجھتے ہوں کہ کسی کے کام آ سکتی ہے، کسی کو حوصلہ دلا سکتی ہے، کسی کو کامیابی کی ڈگر دکھا سکتی ہے، اس کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ آپ بھی ہمت نہ ہاریں۔